जुगनू का देश प्रोग्राम के नए एपिसोड लेकर आपके सामने हाजिर हूं। मैं जुगनू मोहसिन। मोची दरवाजे के अंदर गलियों में अकबरी दरवाजा दूसरी तरफ से लगता है, मोची दरवाजा इस तरफ से लगता है। मैं खड़ी हूं मुबारक हवेली के पुराने दरों के सामने। ये हवेलियां कजलबाश खानदानों की हैं और कजलबाश का मतलब कजलबाश यानी कि लाल टोपी वाले। और ये लोग ईरान से बहुत पहले मुगलों के साथ, फिर नादिर शाह के साथ, फिर बाकी जो लोग हिंदुस्तान में आते रहे उनके साथ ये लहर दर लहर कई सौ सालों पे मुहित इनकी तारीख है। ये आके हिंदुस्तान की सरजमीन में लाहौर के शहर में आबाद होते रहे। कजलबाश जब इन हवेलियों में मुकीम हुए तो उन्होंने साथ ही अपने घरों के इमाम बारगाहें भी यहाँ शुरू कर दी। और इमाम बारगाहें इसलिए क्योंकि फ़िक़्ह जाफरिया से उनका ताल्लुक था। और आपको मालूम है कि शिया हज़रात जहाँ भी हों दुनिया में, वो हर जगह हमेशा मुहर्रम में, जो कि इस्लामिक कैलेंडर का पहला महीना है, उसके पहले 10 दिन में की अजीम कुर्बानी को याद करते हैं। हमारे प्यारे नबी के नवासे जो 1400 साल पहले अपने असूलों के लिए एक आमिर जाबिर के सामने खड़े हो गए और उन्होंने करबला में अपना नजराना भी दिया शहीद होके, और अपने तमाम खानदान का भी। आइए आपको मुबारक हवेली की इमाम बारगाह दिखाते हैं। ये मुबारक हवेली के अंदरून में इमाम बारगाह है और ये लोग सदी दर सदी, पुश्त दर पुश्त मुगलों के साथ, और उसके बाद जो भी यहाँ कॉन्करर्स आए जैसे कि नादिर शाह, और मैं समझती हूँ उससे बहुत पहले भी जब सेंट्रल एशिया और ईरान से माइग्रेशंस होती थी हिंदुस्तान, तो हर फ़िक़्ह के लोग यहाँ आके बसते थे। और जो यहाँ पहले मकाम पजीर थे जिनमें हिंदू लोग थे, जैन थे, बुद्ध थे, और हर किस्म के यहाँ पर मज़ाहिब थे इस खित्ता ज़मीं पर, और वो साथ साथ अमन और शांति में रहा करते थे। ये है हवेली सैयद वाजिद अली शाह, जो कि मोची दरवाजे की एक बड़ी मशहूर हवेली है। इस हवेली को आबाद किया था दिल्ली के गदर के बाद, यानी 1857 में, जब पहली वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुई, जिसे अंग्रेज तारीखदान इंडियन म्यूटनी कहते हैं। इनमें से 2 भाई थे जिनका नाम था अब्बास अली शाह और दिलावर अली शाह, और वो 1860 में लाहौर आए। तो उन्होंने ये जगह लेकर और ये हवेली बनाई। आप देख सकते हैं कि वो रिवायती कोर्टयार्ड, जो कि हर इंटीरियर यानी कि अंदरून में पुराने शहरों में हुआ करता है, और वही तालाब, उसके अलावा जो ये बरामदे हैं और वो जो इमाम बारगाह के सुतून हैं बड़े बड़े, वो टिपिकल मिड 19th सेंचुरी आर्किटेक्चर है, जिसको ब्रिटिश राज ने, जो कि फिर इस वक्त हिंदुस्तान पे जो काबिज हो चुका था, उसने बहुत ज़्यादा उस पर असरअंदाज हुआ। तो दिस इज़ अ सॉर्ट ऑफ, जिसे कहते हैं कि एक हाइब्रिड आर्किटेक्चर की मिसाल है ये हवेली। दोनों भाइयों अब्बास अली शाह और दिलावर अली शाह में से सिर्फ अब्बास अली शाह की औलाद हुई, दिलावर अली शाह की औलाद ना हुई। एक ही नारीना औलाद थी और वो थे सैयद वाजिद अली शाह। उन्होंने इवेंचुअली ये हवेली बसाई अपनी बीवी मुश्ताक सैयदा के साथ। वाजिद अली शाह को पढ़ाई लिखाई और उलूम का बहुत शौक़ था। हम आपको अभी शाह जी के कमरे में लेकर चलेंगे, जो तकरीबन उसी तरह है जबकि उनकी वफ़ात हुई 1996 में, तकरीबन 100 साल की उम्र में। आपको हम अब शाह जी के कमरे की तरफ लिए जाते हैं। और if you could walk these steps with me, you'd see how steep they are and how uncomfortable they must have been, especially for an old man. But then he was devoted to literature and devoted to learning. ये है जी शाह जी का कमरा, जहाँ वो बैठ के काम किया करते थे। यहाँ शाह जी बैठा करते थे। This was his desk. यहाँ पर कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर की एक पुरानी किताब पड़ी है। यहाँ
ان کی پرانی تصاویر ان کے بڑوں کی اور ججز کی جن کو میرا خیال ہے وہ ایڈمائر کرتے ہوں گے، اور یہاں بیٹھ کے وہ اپنا کام کیا کرتے تھے بیکاز ہی واز این ایڈوکیٹ آف دا لاہور کورٹ آف دا ٹائم۔ یہ وہ کمرہ ہے جہاں پر سید واجد علی شاہ اور ان کی بیگم مشتاق فاطمہ بیٹھا کرتے تھے، اور یہ دیکھیے ایک قصیدہ جو سید واجد علی شاہ کے ایک دوست نے ان کی شان میں لکھا۔ صداقت کے پھول بخدمت گرامی قدر رفیق شفیق سید واجد علی شاہ صاحب ایڈوکیٹ لاہور، اور اس کا آخری شعر ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں۔ بہت خوبصورت الومینیشن ہوئی ہے چاروں طرف، اور آخری شعر ہے: پاک تینت پاک بطن پاک خصلت پاک دل، ہے گماں امداد کو واجد بھی ہے کوئی ولی۔ امداد شاعر اور واجد ان کے دوست، یہ تھی پرانی دوستیاں اور پرانی رواداریاں۔ اور یہ ہے وہ کمرہ جہاں پر شاہ جی سید واجد علی شاہ اپنے خاص مہمانوں کو انٹرٹین کیا کرتے تھے۔ اس کمرے کی طرف آپ دیکھیں، اس کے روشن دانوں کو دیکھیں، اس کی آرچز کو دیکھیں، اس بالکنی کو دیکھیں، اور آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جو وہ پیور مغل حویلی کا ڈیزائن ہے جس میں صرف یوں کر کے آنچ ہوتی تھی، صرف یہ وہ نہیں ہے، یہ گولائی میں آ چکی ہے، اور یہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ حویلی ایکچولی کوئی 150 سال پرانی ہے۔ یہ قدیم موچی دروازے کی ابتدا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ بڑ کے درخت ہیں جن کو پنجابی میں بوڑ کہا جاتا ہے، انگریزی میں they are the banyan trees, and they say in English that nothing grows beneath the banyan tree, but that's not correct because under these banyan trees is a hustling bustling culture، ایک جیتا جاگتا ماحول پرانے لاہور سے صدیوں پہلے سے لے کر آج تک بستی آبادی اور بستہ لاہور۔ اور اب ہم موچی دروازے سے باہر نکل آئے ہیں، ان بڑوں کے سائے سے نکل آئے ہیں، اور یہاں آ گئے ہیں جو کہ ایک اب موچی دروازے کا میدان کہلاتا ہے۔ ایک زمانے میں یہ ایک باغ تھا، سرسبز باغ جس میں درخت ہوا کرتے تھے۔ آج یہ میدان ہے، اور اس کی ایک پہلے اور بھی خصوصیت ہوا کرتی تھی جو اب نہیں رہی، اور وہ یہ کہ یہاں پر سارے سیاسی جو اجتماع ہوا کرتے تھے وہ یہاں ہوا کرتے تھے، اور یہاں پر وہ جو تھڑا ہے وہاں پر جا کے لیڈران کھڑے ہوتے تھے، اور یہ سارا میدان بھرا ہوتا تھا ان لوگوں سے جو اس وقت کی حکومت کے خلاف یا ریاست کے ہتھ کنڈوں کے خلاف یا آمریت کے خلاف یہاں پر سراپا احتجاج ہوا کرتے تھے۔ یہاں پر پہلی دفعہ وہ نعرہ لگا، ہم لے کے رہیں گے آزادی۔ موچی دروازے کے باغ میں ہوں میں، اب موچی دروازے سے آپ کو خیر آباد کہتے ہیں، اور پھر آئیں گے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور علاقوں سے اور ثقافتوں سے اور کھانوں سے آپ کو آشنا کریں گے، آپ کے ساتھ مل کے تاریخ، تمدن، تہذیب شیئر کریں گے۔